हाँ तो भाई वीर सिंह। हाँ भाई मिंटू। सुन दे संसार तू डीजे पर नाचवा का। सुना दे मारा बीरा। के भाया अकेलो आदमी ने नाचवा में शर्म ज्यादा आओ आओ ने भाया मौको भी आओ तो भाया कहे छे घर परिवार में आदमी नाच वालों भी अपनो अपनो जोड़ो में लावा की कोशिश करे फुल कोशिश रे भाई। और कहे छे बात है कि दोनी जना खास दोनी जना तो कमी नाच वो चाल जरा आपस में और सुई मल से जोड़ा सासी से बात भाया। तो सुन संसार देख डीजे पर कौन कौन ना बुला रहा था नाच वो परिवार का भैया। तो आपस में काय डीजे पर मजरा बाज रहा था घर का नाच रहा था चाल बात को लो भाई सुना था हाल चाल काय हो रहा था बजारा बजा छोरा मजरा बजा। देवर बाबी नाच रिया रे नाच डील मरोड़े मरोड़े रे मरोड़े कैमरा में फोटो ले ले ढंग सो लाइट जोड़े ओ झोटा पड़का में ते दे फोटो खींच डेंगे सो रही छोरा झोटा पड़का में ते दे फोटो खींच डेंगे सो छोरा झोटा पड़का में ते दे फोटो खींच डेंगे सो छोरा झोटा पड़का में ते दे फोटो खींच डेंगे सो छोरा झोटा पड़का में ते दे फोटो खींच डेंगे सो कैमरा में फोटो खींच ले ढंग सो कर ले जूम जूम रे जूम देवर बाबी नाच बरोबर माच की अब तुम ओ बाबी को मन में लगोएगा क्या डीजे पे रही देवर बाबी को मन में लगोएगा क्या डीजे पे रही देवर बाबी को मन में लगोएगा क्या डीजे पे रही देवर बाबी को मन में लगोएगा क्या डीजे पे रही देवर बाबी को मन में लगोएगा क्या डीजे पे डीजे बाजे जोर कोरे हाले बाबी की कणिया कणिया रे कणिया नजरा जा को डील थारो बांध काली तनिया ओ लाज लाज मेरी को दे नजरा जा थारो पेस में दम लाज लाज मैं को दे नजरा जा थारो पेस में दम लाज लाज मैं को लाज शर्म का पल्ला न तू डंग सो लरी टाके टाकरी टाके आड़ोसी पाड़ोसी डीजे मालरिया जाके ओ फ्लोवर की पातली रे काय माल खावे तेरे तेरे दी फ्लोवर की पातली रे काय माल खावे तेरे तेरे दी फ्लोवर की पातली रे काय माल खावे तेरे दी फ्लोवर की पातली रे काय माल खावे तेरे दी फ्लोवर की पातली रे काय माल खावे तेरे दी फेलोवर डिग में गया ले से मोटो बारी डीले डीले रे डीले कैमरा में को मावे थारी कशा बनाऊं रीले ओ बाबी तो मोटी ये गिरवाई का रात के माया रे मारी बाबी मोटी ये गिरवाई का रात के माया मारी बाबी मोटी ये गिरवाई का रात के माया रे मारी बाबी मोटी ये गिरवाई का रात के माया रे मारी बाबी ओ
بیٹا کا جیڑو لاڈی جے کاسی پورا باد ایک جد بیٹا کا جیڑو لاڈی جے کاسی پورا باد ایک جد بیٹا کا جیڑو لاڈی جے کاسی پورا باد ایک جد بیٹا کا جیڑو لاڈی جے کاسی پورا باد ایک جد بیٹا کا جیڑو لاڈی جے کاسی پورا باد رام راج بابا جی تھارے ممی سنیتا خاصے خاص رے خاص میم روٹ پریوار کاسی پورا میں کام کریو جے خاصے کاکا تو کاکی ناچ ریڈی چے پہنچ گی بوم مارا کاکا کاکی ناچ ریڈی چے پہنچ گی بوم مارا کاکا کاکی ناچ ریڈی چے پہنچ گی بوم مارا کاکا کاکی ناچ ریڈی چے پہنچ گی بوم مارا کاکا رام کیس اشوک وکاس تھارا لاڈلا بھائی بھائی رے بھائی پرنس لاڈ لو ناچ گوتو دڈی جے کی سائے او چارو بھائی ناچ گاڈی جے پچا گاڑی میرے دادا چارو بھائی ناچ گاڈی جے پچا گاڑی میرے دادا چارو بھائی ناچ گاڈی جے پچا گاڑی میرے دادا چارو بھائی ناچ گاڈی جے پچا گاڑی میرے چودہ مئی کوڑ جیڑو نیا کسی چکو باری لاڈ آ گیا چودہ مئی کو جیڑو نیا کسی چکو باری لاڈ آ گیا چودہ مئی کو جیڑو نیا کسی چکو باری لاڈ آ گیا چودہ مئی کو جیڑو نیا کسی چکو باری لاڈ آ گیا چودہ مئی کو جیڑو نیا کسی چکو باری لاڈ آ گیا او تیجا کی جوڑی بہت سوہانی لاگے رے کاکا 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 تیجا سیت کو گو دلے رپوٹو رام کیس کس وامرے سیت کو گو دلے رپوٹو رام کیس کس وامرے سیت کو گو دلے رپوٹو رام کیس کس وامرے سیت کو گو دلے رپوٹو رام کیس ستی مارو رے چھوڑو رام کیس کاسی پورا کو ستی مارو رے چھوڑو رام کیس کاسی پورا کو ستی مارو چھوڑو رام کیس کاسی پورا کو ستی مارو چھوڑو رام کیس ہماری دوستوں یہ پروگرام ہمارے یوٹیوب چینل منٹو تازی آفیشیل کے ذرا پوسٹ کر رہا ہے اس ایلبم کے گائکر منٹو تازی کھول لیا اور ہمارے ساتھی گائکر بھائی ویر سنگھ نوتا اور موبائل نمبر 098-50-92 اس ایلبم میں وشیش سہیوگ دیا ہے بھائی رام کے اس مینا راشی پورا اور شریمان رام راج سنگھ مینا ان کے موبائل نمبر 83-02-01-24-85 کیا بات ہے کاکا بھتیجا کی جوڑی پر اکثر لاڈلا کا جڑولا یہ بازڑو یہ ریکارڈنگ میری اسٹوڈیو سے ریکارڈنگ کرتا ہوں